बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि OIC या इस्लामी ताउन तंजीम का आगाज़ कब हुआ और इसके आगाज़ के पीछे क्या वजह थी? और शायद आप में से बहुत कम ये लोग जानते हैं कि इस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करने वालों का अंजाम क्या हुआ। यही वजह है कि आज हमने अपने नाज़रीन के लिए इस मौजू का इंतखाब किया है, जिसमें हम आपको OIC से मुताल्लिक तमाम हक़ाइक़ से आगाह करेंगे और ये भी बताएंगे कि इस कॉन्फ्रेंस के बदले मुसलमानों को क्या सज़ा दी गई। नीज़ आज लंबे अरसे के बाद मुसलमानों में एक नया लीडर इमरान खान की शक्ल में उभरा है। इसके हवाले से क्या खदशात हैं, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, ये 31 अगस्त 1969 का एक दिन था जब एक ऑस्ट्रेलवी ईसाई डेनिस माइकल ने यरूशलेम में मस्जिद अक्सा में मौजूद 800 साला कदीम मेंबर को आग लगा दी, जिसकी लपेट में मस्जिद अक्सा की छत भी आ गई। जिसके बाद पूरे आलम इस्लाम में तशवीश की लहर दौड़ गई और उस वक्त के मुफ्ती आजम फ़लस्तीन अमीन अल हुसैनी ने सख्त एहतजाज किया और पूरे आलम इस्लाम को इस वाक़े पर मजबूत मौक़िफ़ इख्तियार करने की दावत दी। मुफ्ती आजम फ़लस्तीन की पुकार पर सऊदी अरब और मराकश ने कायदाना किरदार अदा किया, जिनकी कोशिश से मराकश के शहर रुबात में मुस्लिम दुनिया के सरबराह इकट्ठे हुए और इस तरह 25 सितंबर 1969 को इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की बाकायदा बुनियाद रखी गई। पहली सरबराही कॉन्फ्रेंस मराकश के शाह हसन ने रुबात में मुनक्किद कराई। उस वक्त पाकिस्तान के सदर जनरल याहिया खान थे, जबकि दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस 1974 में पाकिस्तान में मुनक्किद हुई, जिसके रूह रवां वजीर आजम पाकिस्तान जुल्फकार अली भुट्टो थे। 22 फरवरी बरोज जुमा 1974 बाद नमाज जुमा इस आलमगीर अहमियत की तकरीब का इफ्तिताह हुआ, जिसमें 50 के लगभग सरबराहों ने शिरकत फरमाकर तकरीब को रौनक बख्शी। प्रोग्राम के मुताबिक मुअज़्ज़िज़ सरबराहान ने नमाज जुमा के लिए शाही मस्जिद, खाने के लिए शाही किला और शाम की चाय के लिए शालीमार बाग जाना था। इन तमाम रास्तों को इतना सजाया गया था कि पाकिस्तान की तारीख में इस सजावट की मिसाल नहीं मिलती। यहाँ तक कि सारे मॉल रोड पर बेशुमार आराइशी मेहराबें बनाई गईं, जबकि असम्बली हॉल, शाही मस्जिद, शाही किला और शालीमार बाग की सजावट काबिल दीद थी। इसके अलावा जो मेहराबें खड़ी की गई थी, उन पर मेहमानों को खुशामदीद कहने के लिए खूबसूरत अल्फाज का चुनाव किया गया और दिल की गहराइयों से अपने जज्बात का इजहार किया गया था। शाही मस्जिद में शाही दरवाजे से लेकर मेन हॉल तक सुर्ख कालीनों से राहदारी बनाई गई थी और सौदागरों ने अपने तमाम कीमती कालीन असम्बली हॉल, शाही कला और शालीमार बाग में बिछाने के लिए बड़ी अकीदत से दिए थे। हर किस्म के इंतजामात बड़े ऊंचे पैमाने पर किए गए। जिसने भी वो 3 दिन देखे हैं वो सारी उम्र भुला नहीं सकेगा। लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले लीडरान नहीं जानते थे कि उनका मुस्तकबिल किस कदर खौफनाक होने जा रहा था। अगले चंद सालों में दुनिया भर में टीवी स्क्रीन्स और अखबारी सुर्खियां उनके बेईमाना कत्ल की खबरों से भरी जाने वाली थीं, क्योंकि आलमी इस्तेमार, जिसे 1974 की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस ने अपने तराने हम मुस्तफवी हैं में इस्तेमार है बातिल अर्जल कहकर कह रहा था, इन सरबराहों को निशाने इबरत बनाने पर तुला था, जिसकी शुरुआत सऊदी अरब के बादशाह शाह फैसल से हुई, क्योंकि सऊदी अरब OIC का बानी भी था और शाह फैसल बहुत तेजी से अपने मुल्क में न सिर्फ समाजी जिद्दत ला रहे थे, बल्कि उन्होंने 1973 की अरब इसराइल जंग के दौरान तेल की पैदावार रोककर मगरबी दुनिया को यह पैगाम भी दिया था कि आले सऊद हिजाज में भले अंग्रेज की मरहून मन्नत इक़्तिदार में आए हों, लेकिन शाह फैसल आजादाना फैसले लेने के बिल्कुल अहल हैं। लिहाजा 25 मार्च 1975 को इस इजलास को गुजरे जब बमुश्किल 1 साल ही हुआ था, शाह फैसल कुवैत से आए एक वफद से मुलाकात कर रहे थे, जिसमें उनके सुतेले भाई शाह मसाद बिन अब्दुल अजीज का बेटा फैसल बिन मसाद भी था। मसाद बिन अब्दुल अजीज का एक और बेटा शहजादा खालिद बिन मसाद चंद बरस कबल शाह फैसल के खिलाफ एक एहतजाज का हिस्सा था, जहां पुलिस की गोली लगने से ये जान से हाथ धो बैठा था। फैसल बिन मसाद उस वक्त अमेरिका में मुकीम था, लेकिन उस रोज ये कुवैती वफद के हमरा शाह फैसल के महल पहुंचा।
شاہ فیصل نے اپنے بھتیجے کو پہچان لیا اور اپنا ماتھا اس کے آگے کیا تاکہ یہ اس کو چوم سکے، لیکن اس نے یکا یک اپنی جیب سے پستول نکال کر گولی چلا دی۔ ایک گولی شاہ فیصل کی ٹھوڑی پر لگی جبکہ دوسری ان کے کان کے آر پار ہو گئی، جس کے بعد انہیں ہسپتال لے جایا گیا لیکن وہ جاں بحق نہ ہو سکے۔ ناظرین اکرام، شاہ فیصل کے اس قتل کے محض 5 ماہ بعد بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان کو بھی قتل کر دیا گیا۔ یہ قتل ان کی فوج کی جانب سے کیا گیا جس کے ساتھ ہی انہوں نے اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ شیخ مجیب نے 1974 میں ہی بنگلہ دیش کی اس تنظیم میں شمولیت کی درخواست دی تھی اور یہ کانفرنس میں شرکت کے لیے لاہور بھی آئے۔ ان کے دورے سے نہ صرف دونوں ممالک میں قدورتیں کم ہوئی بلکہ بنگلہ دیش کی OIC میں شمولیت کا اعلان بھی یہیں ہوا۔ 15 اگست 1975 کو بنگلہ دیش میں مارشل لا لگا تو کچھ فوجی جوانوں نے صدارتی ہاؤس میں گھس کر شیخ مجیب اور ان کے پورے خاندان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ موجودہ وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد اور ان کی بہن شیخ ریحانہ خاندان کی دو ہی افراد تھیں جو زندہ بچ سکی کیونکہ یہ اس وقت جرمنی میں تھی۔ یہ سازش فوجی افسران اور عوامی لیگ میں شیخ مجیب کے کچھ ساتھیوں نے مل کر رچی تھی، جبکہ بہت سی افواہیں گردش کرتی رہیں کہ یہ قتل امریکہ کی CIA نے کروایا تھا۔ اس کانفرنس کو یقینی بنانے میں ذوالفقار علی بھٹو کا کردار بنیادی اہمیت کا حامل تھا، کیونکہ اس کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے انہوں نے اپنی سفارتی قابلیت کے ایسے جوہر دکھائے کہ پہلی بار اسلامی دنیا کے تقریباً تمام ممالک کے سربراہ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو گئے۔ 1971 کی جنگ میں بھارت کے ہاتھوں شکست اور بنگلہ دیش کی علیحدگی کے بعد اس وقت پاکستان اقوام عالم میں اپنا مقام دوبارہ سے بنانے کی تگ و دو میں مصروف تھا۔ ایسے حالات میں یہ بھٹو صاحب کی حکومت کا عظیم کارنامہ تھا کہ انہوں نے پاکستان کو ایک بار پھر دنیا بھر کی نظروں کا مرکز بنا دیا۔ اس کانفرنس کے ذریعے انہوں نے پاکستان کی عالمی تنہائی کو بھی ختم کیا اور اس کانفرنس کے بعد وہ چاہتے تھے کہ پاکستان پوری تیسری دنیا کا رہنما بن کر ابھرے، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ 1977 کے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی نے تاریخی کامیابی حاصل کی، لیکن ان کے مخالف 9 جماعتوں کے اتحاد نے دعویٰ کیا کہ یہ الیکشن دھاندلی زدہ تھا اور 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ ضیاء حکومت نے بھٹو پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ چلایا اور عدالت عظمیٰ نے حیرت انگیز طور پر فیصلے میں سزائے موت سنا دی، جس کے بعد 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ اس فہرست میں یاسر عرفات کا نام بھی شامل ہے جو کہ فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کے سربراہ تھے اور 1974 میں لاہور میں ہوئی کانفرنس میں شریک تھے۔ اسرائیل کے خلاف فلسطین کی مزاحمت میں اہم ترین کردار کے حامل یاسر عرفات کو 2004 میں مبینہ طور پر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی کی جانب سے زہر دیا گیا۔ اس کے بعد اگر ہم معمر قذافی کی بات کریں تو وہ کانفرنس کے شرکاء میں سے قتل ہونے والے مسلم دنیا کے آخری رہنما تھے۔ 20 اکتوبر 2011 کو لیبیا کے کرنل معمر قذافی جنہوں نے ستمبر 1969 میں اقتدار پر قبضہ کیا تھا، باغیوں کو ایک ڈرین کے پائپ میں چھپے ملے جہاں یہ نیٹو کی بمباری سے بچنے کے لیے پناہ لیے ہوئے تھے۔ لیبیا کی خانہ جنگی جس میں معمر قذافی کے مخالفین کو امریکہ اور نیٹو کی پشت پناہی حاصل تھی کہ شروع ہونے کے بعد دارالحکومت پر قبضہ ہو چکا تھا اور معمر قذافی اس کے بعد وہاں پناہ گزین تھے۔ اس دن بھی وہ وادی جرف کی طرف جانے کی کوشش کر رہے تھے جب نیٹو نے ان کے قافلے پر بمباری کی، جس سے بچنے کے لیے وہ پائپ میں چھپے تھے اور اس بمباری کے دوران ان کے سر پر چوٹیں بھی آ چکی تھیں۔ تقریباً مردہ حالت میں باغیوں کو ملنے کے بعد قذافی کو ہجوم نے قتل کر دیا اور ان کی لاش کو لیبیا کی سڑکوں پر گھسیٹا گیا۔ تو ناظرین کرام، یہ تو احوال تھا ان مسلم لیڈروں کا جنہوں نے OIC کی بنیاد رکھی تھی۔ ایک لمبے عرصے کے بعد ایک مسلم لیڈر عمران خان کی صورت میں ابھرا ہے جنہوں نے اسلامو فوبیا پر بات کی، OIC کو دوبارہ فعال کرنے کی کوشش کی اور مسلمانوں کو ان کا ماضی یاد دلایا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کی حفاظت کرے اور وہ کسی بھی سازش کا شکار نہ ہو سکیں۔